बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से। जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। ये खबर तो ब्रेकिंग न्यूज़ की शक्ल में पूरी दुनिया के सामने है कि इमरान खान साहब को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने शिफा इंटरनेशनल अस्पताल फौरी मुंतकिल करने का हुक्म दे दिया है। और वो काम जो हुकूमत को करना चाहिए था, इमरान खान साहब की सेहत के मामलात यहां पहुंच जाने के बाद वो काम अदालत को करना पड़ा। तो हुकूमत ये काम खुद नहीं कर रही थी। हालांकि हुकूमत ये काम करती तो हुकूमत की नेकनामी होती। इस्टेब्लिशमेंट अगर इसमें इन्वॉल्व है कि इमरान खान साहब को अस्पताल जाने से रोका जा रहा था, तो इस्टेब्लिशमेंट खुद ये काम करती तो इस्टेब्लिशमेंट को भी नेकनामी मिलती। मेरी राय में ये काम खुद करना चाहिए था, लेकिन नहीं किया गया। अब बहरहाल इमरान खान साहब को अदालत के जरिए अस्पताल मुंतकिल करने का हुक्म हमारे सामने आ गया है, और अस्पताल भी शिफा इंटरनेशनल। ये हुकूमत इमरान खान साहब को पिम्स लेकर गई, एक बार शिफा ट्रस्ट हॉस्पिटल लेकर गई, ये हमें पता चला। लेकिन जो शिफा इंटरनेशनल है वो अलीमा खान साहिबा की डिमांड में मुसलसल मौजूद था कि इमरान खान साहब को शिफा इंटरनेशनल शिफ्ट किया जाए। वो ये बता रही थी कि उनकी मर्जी का मयार का अस्पताल है। इमरान खान साहब को वो सरकारी अस्पताल में सरकारी हुक्काम के रहमो करम पर छोड़ने पर आमादा नहीं थी। अब सुप्रीम कोर्ट ने शिफा मुंतकिल करने का हुक्म दिया। मिस्टर जस्टिस शाहिद वहीद की सरबराही में 3 रुकनी बेंच सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का, जिसने इमरान खान से मुलाकात और उनका इलाज इस बारे में दरखास्तों की समाअत की, और सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि एक मेडिकल बोर्ड तश्कील दिया जाए, इमरान खान साहब को सख्त सिक्योरिटी के तहत अस्पताल मुंतकिल किया जाए, अस्पताल के बाहर अमन अमान की सूरत हाल मुतासिर नहीं होनी चाहिए। इमरान खान साहब को शिफा इंटरनेशनल अस्पताल मुंतकिल करने की दरखास्त पर यह उबूरी हुक्म जारी हुआ है। शिफा इंटरनेशनल अस्पताल डॉक्टर्स का बोर्ड तश्कील देगा शिफा इंटरनेशनल अस्पताल। इमरान खान साहब की बहन डॉक्टर उज़मा और जाती मुआलिज मौजूद होंगे, ये भी अदालत के हुक्म में हुआ है। तो अब इमरान खान साहब को मुंतकिल किया जाए, 2 फौरी मुंतकिल किया जाए, 3 शिफा मुंतकिल किया जाए, 4 बोर्ड तश्कील दिया जाएगा जो शिफा इंटरनेशनल तश्कील देगा, 5 इस बोर्ड की तश्कील के वक्त इमरान खान साहब की बहन डॉक्टर उज़मा मौजूद होंगी, इमरान खान साहब के जाती मुआलिज मौजूद होंगे। 7 अदालत ने हफ्ते में 1 दिन इमरान खान साहब अहले खाना से मुलाकात करेंगे, यह भी हुक्म दे दिया है। और अदालत ने मजीद 8 हुक्म दिया है कि इलाज पर सियासत करने से रोक दिया गया है, और आइंदा समात तक इमरान खान साहब अस्पताल में रहेंगे। 9 बड़ी चीजें अदालत के इस हुक्म के तहत हमारे सामने आई हैं, और इसमें अदालत ने यह कहा कि बहनों से मुलाकातों, बच्चों से बात करवाने का रिकॉर्ड भी हमें फराहम किया जाए। आइंदा समात पर अडयाला जेल हुक्काम को पेश होने की हिदायत की है। अब ये जो आइंदा समात तक अस्पताल में रहेंगे, ये आइंदा समात कब होगी? ये आइंदा समात होगी अदालत में छुट्टियों के खत्म होने के बाद। तो ये एक मुनासिब वक्त है कि जिसमें इमरान खान साहब के इलाज के सिलसिले में पेशरफ्त हो सकती है। मिस्टर जस्टिस शाहिद वहीद साहब, उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब का मेडिकल रिकॉर्ड देने में मसला क्या है। उन्होंने कहा जो अभी आया है ये मेडिकल रिकॉर्ड नहीं है, ये रिपोर्ट है। रिकॉर्ड का मतलब है कि तमाम डॉक्यूमेंट्स, जितने चेक्स हुए वो तमाम चेक्स, जितनी बार वाइटल्स लिए गए उसके डिजिट्स, तमाम चीजें, हर चीज, वो तमाम चीजें दी जाएं, क्योंकि अभी एक अदद समरी दी गई है। जस्टिस शाहिद वहीद ने एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद से पूछा कि आइंदा समात से पहले तमाम रिकॉर्ड जमा करवाए जाए, रिकॉर्ड अदालत में आएगा तो खुफिया नहीं रहेगा। और उन्होंने कहा बहनों की मुलाकातों के हवाले से आप क्या कहते हैं। अब वफाकी हुकूमत का जवाब यहां अदालत में आ रहा है। एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद ने कहा कि अगर कोई कानून की खिलाफ वर्जी करेगा तो मुलाकात नहीं होगी, करेगा। मुलाकात अभी होगी, और मुलाकात के बाद अगर बात की जाएगी तो फिर उसके बाद दोबारा मुलाकात नहीं होगी, यह बता दिया गया। मिस्टर जस्टिस शाहिद वहीद ने कहा कि अगर वो कानून की खिलाफ वर्जी कर रहा है तो आप भी करेंगे, ये उन्होंने पूछा, क्योंकि अदालत का हुक्म है और कानून इजाजत देता है मुलाकात की। फिर उसके बाद
یہ بتایا گیا کہ بہنوں سے ملاقات کوئی احسان نہیں ہے، یہ ان کا بنیادی حق ہے۔ ریاست کا کام نہیں کہ قانون کی خلاف ورزی کرے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کی ہدایات پر عمل کیوں نہیں ہو رہا؟ ہمیں عمران خان کا مکمل ریکارڈ دیا جائے، ایک سمری فراہم نہ کی جائے، کیونکہ وہ تمام پکچر پریزنٹ نہیں کرتی۔ عدالت نے یہ بھی کہا۔ مسٹر جسٹس نعیم اختر افغان نے ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد سے کہا کہ آپ کی رپورٹ میں لکھا ہوا ہے کہ عمران خان صاحب کی اینجیوگرافی کروانی ہے۔ عمران خان صاحب کی اینجیوگرافی کروانی ہے، کیا جیل میں اینجیوگرافی ہو سکتی ہے؟ ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد نے کہا کہ باہر اسپتال سے ہو سکتی ہے، جیل اسپتال میں یہ ممکن نہیں ہے۔ مسٹر جسٹس شاہد وحید نے کہا کہ عمران خان صاحب کی نہ نبض نارمل ہے، نہ دل، اور میڈیکل رپورٹس کے مطابق ان کے وائٹل آرگنز متاثر ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ عمران خان صاحب کے وائٹل آرگنز متاثر ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد نے عدالت کو بتایا کہ 3 سال میں عمران خان صاحب سے ان کی بہنوں کی ملاقاتیں کروائی گئیں، ان کی تعداد ہے 48، جس کے بعد سپریم کورٹ نے عمران خان صاحب سے بہنوں کی ملاقاتوں کی تمام تفصیلات طلب کر لی اور 3 سال میں ہونے والی ملاقاتوں کا ریکارڈ بھی طلب کر لیا۔ عدالت نے عمران خان سے ملاقات کے کیس کی سماعت گرمیوں کی چھٹیوں کے بعد تک ملتوی کر دی۔ پاکستان تحریک انصاف سے عدالت نے کچھ مطالبات کیے ہیں۔ ان مطالبات میں یہ ہے کہ اسپتال کے باہر امن و امان کی صورتحال کریٹ نہیں ہوگی، اس کا مطلب ہے کہ کارکن وہاں پر جمع نہیں ہوں گے۔ یہ بتایا گیا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہہ دیا ہے کہ یہ نہیں ہوگا، ہم عدالت کو یقین دلاتے ہیں۔ عزیر بھنڈاری ایڈوکیٹ صاحب نے عدالت میں یہ بتایا کہ ہم یہ عدالت کو گارنٹی کرتے ہیں کہ عمران خان صاحب کی بہنیں ان سے ملاقات کریں گی، ہفتے میں 1 دن ملاقات ہو سکتی ہے اور کوئی بھی بات باہر آ کر نہیں کی جائے گی۔ جیل میں ہوتا ہی تھا کہ عمران خان صاحب سے ملاقات ہوتی تھی، عمران خان صاحب کی بہنیں باہر آتی تھیں اور باہر آ کر فیلڈ مارشل کے بارے میں اور حساس ادارے کے بارے میں، کئی دفعہ عدالت کے بارے میں اور شخصیات کے بارے میں عمران خان صاحب کی بہنیں بات کرتی تھیں، جس سے ایک ہڑبونگ سوشل میڈیا پر ضرور مچتی تھی۔ ٹیلی ویژن چینلز اس کی کوریج نہیں کرتے، تو اب یہ بھی نہیں ہوگا، یہ عدالت کو گارنٹی دی گئی ہے۔ پھر اس کے بعد کارکنان کا جمع ہونا، ایک ایسی سچویشن کریٹ ہونا جس میں کوئی بھی میس ہو، پاکستان تحریک انصاف نے یہ بھی یقین دہانی کرائی ہے کہ یہ نہیں ہوگا۔ عدالت میں پاکستان تحریک انصاف کے رہنما، وکلا رہنما پہنچے، سہیل آفریدی صاحب پہنچے اور ایک سین ہوا۔ سہیل آفریدی صاحب جب عدالت پہنچے تو وہاں جو اسلام آباد پولیس کا اسٹاف ہے، انہوں نے ایک اسکینر ہے، اس اسکینر میں سے سہیل آفریدی صاحب کا جو پرسنل سیکیورٹی اسٹاف تھا، ان کے پاس سی ایم کا بیگ ہوتا ہے۔ اب یہ جو بیگ ہے، اس بیگ میں ظاہر ہے کہ یہ سی ایم کا بیگ ہے۔ اس کو اسکینر سے عام طور پر اسلام آباد میں عدالت کو کور کرنے والے صحافی بتاتے ہیں کہ سی ایم کے اسٹاف کو سی ایم کے ساتھ ہے، تو سپریم کورٹ آف اسلام آباد کو کور کرنے والے رپورٹرز بتاتے ہیں کہ کسی بھی اعلیٰ شخصیت کے ساتھ آنے والا اسٹاف اسی شخصیت کی طرح ٹریٹ کیا جاتا ہے اور ان کو اس طرح کے مراحل سے نہیں گزرا جاتا جیسا اسلام آباد ہائی کورٹ نے سہیل آفریدی کے اسٹاف کے ساتھ کیا۔ سہیل آفریدی خود رکے، جب بیگ اسکینر سے گزارا جا رہا تھا انہوں نے رکھا اسکینر پہ، وہ تعاون کیا، لیکن سہیل آفریدی نے ان سے سوال کیا کہ یہ آپ کیسے کر سکتے ہیں، اور پھر اس کے بعد وہ عدالت گئے۔ یہ ہوا۔ دوسرا ایک بہت اہم رپورٹر ہمارے دوست حسن ایوب، انہوں نے اس سماعت کے موقع پر ایک ٹویٹ کیا، اور حسن ایوب بتاتے ہیں بار بار کہ راوی چین ہی چین لکھتا ہے۔ انہوں نے ٹویٹ کیا کہ نہ بنی گالا نہ اسپتال کپتان رہے گا اڈیالہ، اور پھر اس کے 10 منٹ کے بعد انہوں نے ٹویٹ کیا کہ عمران خان جائیں گے اسپتال، علاج ہوگا اور واپس عمران خان اڈیالہ چلے جائیں گے۔ تو یہ خبر کہ آج عدالت سے آ جائے گی، یہ خبر بہت اہم، صحافیوں کو بھی ایکسپیکٹیشن نہیں تھی اس کی کہ یہ ہو جائے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔